हेलो व्यूवर्स, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो जैसा कि आप जानते हैं कि मैं पैदाइश, खरूज, अहबार और गिनती पढ़ चुकी हूँ। तो आज मैं आपके साथ अस्तिस्ना पढ़ने जा रही हूँ। तो इसका मैं आज पहला बाब पढ़ूँगी। ये वही बातें हैं जो मूसा ने यरदन के उस पार बियाबान में यानी उस मैदान में जो सूफ के मुकाबल और फरान और तोफल और लाबन और हिस्रात और दिजेब के दरमियान है, सब इसराइलियों से कहीं। कोई शहर की राह से हुरब से कादस बरनीहा तक 11 दिन की मंजिल है। और 40वें बरस के 11वें महीने की पहली तारीख को मूसा ने उन सब अहकाम के मुताबिक जो खुदावन ने उसे बनी इसराइल के लिए दिए थे, उनसे ये बातें कहीं। जब उसने अमोरी के बादशाह सहून को जो हसमोन में रहा था मारा, और बसन के बादशाह ऊज को जो अस्तारात में रहता था और ऐ में कत्ल किया, तो उसके बाद यरदन के पार मोआब के मैदान में मूसा इस शरीयत को यूं बयान करने लगा कि खुदावंद हमारे खुदा के हुरब में हमसे ये कहा था कि तुम इस पहाड़ पर बहुत रह चुके हो, सो अब फिरो और कूच करो और अमोरियों के कोस्तानी मुल्क और उसके आसपास के मैदान और पहाड़ी के ता और नशेब की ज़मीन और जनूबी अतराफ में समुंदर के साहिल तक जो कनानियों का मुल्क है, बल्कि कोई लुबनान और दरियाई फरात तक जो एक बड़ा दरिया है, चले जाओ। देखो, मैंने इस मुल्क को तुम्हारे सामने कर दिया है, बस जाओ और उस मुल्क को अपने कब्ज़ा में कर लो, और जिसकी बाबत निब्रत खुदावन तुम्हारे बाप दादा इब्राहिम और इसहाक और याकूब से कसम खा कर ये कहा था कि वो उसे उनको और उनके बाद उनकी नस्ल को देगा। उस वक़्त मैंने तुमसे कहा था कि मैं अकेला तुम्हारा बोझ नहीं उठा सकता। खुदावन तुम्हारे खुदा ने तुमको बढ़ाया है, और आज के दिन आसमान के तारों की मानंद तुम्हारी कसरत है। खुदावन तुम्हारे खुदा ने तुमको इससे भी 1000 चंद बढ़ाए, और जो वादा उसने तुमसे किया है उसके मुताबिक तुमको बरकत बख्शे। मैं अकेला तुम्हारे जंजाल और बोझ और झंझट का कैसे मुतहम्मल हो सकता हूँ। सो तुम अपने अपने कबीला से ऐसे आदमियों को चुनो जो दानिश्वर और अक्लमंद और मशहूर हों, और मैं उनको तुम पर सरदार बना दूंगा। उसके जवाब में तुमने मुझसे कहा था कि जो कुछ तूने फरमाया है उसका करना बेहतर है। सो मैंने तुम्हारे कबीलों के सरदारों को जो दानिश्वर और मशहूर थे लेकर उनको तुम पर मुकर्रर किया, ताकि वो तुम्हारे कबीलों के मुताबिक 1000 के सरदार और सैकड़ों के सरदार और 50-50 के सरदार और 10-10 के सरदार हाकम हों। और उसी मौका पर मैंने तुम्हारे काजियों से ताकीदन ये कहा कि तुम अपने भाइयों के मुकदमों को सुनना, परखा भाई भाई का मामला हो या परदेसी का, तुम उनका फैसला इंसाफ के साथ करना। तुम्हारे फैसला में से किसी की रो रायत ना हो। जैसे बड़े आदमी की बात सुनोगे वैसे ही छोटे की सुनना, और किसी आदमी का मुंह देखकर डर ना जाना, क्योंकि ये अदालत खुदावंद की है। जो मुकदमा तुम्हारे लिए मुश्किल हो उसे मेरे पास ले आना, मैं उसे सुनूंगा। और मैंने उसी वक्त सब कुछ जो तुमको करना है बता दिया। और हम खुदावंद अपने खुदा के हुक्म के मुताबिक हुरब से कूच करके उस बड़े और होलनाक बियाबान में से होकर गुजरे जिसे तुमने अमूरियों के कोहस्तानी मुल्क के रास्ता में देखा। फिर हम कादस बरनीहा में पहुँचे, और वहाँ मैंने तुमको कहा कि तुम अमूरियों के कोहस्तानी मुल्क तक आ गए हो, जैसे खुदावंद हमारा खुदा तुमको देता है। देख, उस मुल्क को खुदावंद तेरे खुदा ने जिसे तुम्हारे सामने कर दिया है, सो तू जा, और जैसा खुदावंद तेरे बाप दादा के खुदा ने तुझसे कहा है तो उस पर कब्ज़ा कर, और ना खौफ खा ना हरासा हो। तब तुम सब तेरे पास आकर तुझसे कहने लगे कि हम अपने जाने से पहले वहाँ आदमी भेजें, या जो जाकर हमारी खातिर उस मुल्क का हाल दरियाफ्त करें, और आकर हमको बताएं कि हमको किस राह से वहाँ से जाना होगा और कौन कौन से शहर हमारे रास्ता में पड़ेंगे। ये बात मुझे बहुत पसंद आई। चनांचा मैंने कबीला पीछे एक एक आदमी के हिसाब से 12 आदमी चुने, और वो रवाना हुए और पहाड़ पर चढ़ गए, और वादी इसकाल में पहुंचकर उस मुल्क का हाल दरियाफ्त किया, और उस मुल्क का कुछ फल हाथ में लेकर
اسے ہمارے پاس لائے اور ہم کو یہ خبر دی کہ جو ملک خداوند ہمارا خدا ہم کو دیتا ہے وہ اچھا ہے، تو بھی تم وہاں جانے پر راضی نہ ہوئے، بلکہ تم نے خداوند اپنے خدا کے حکم سے سرکشی کی اور اپنے خیموں میں کڑکڑانے اور کہنے لگے کہ خداوند کو ہم سے نفرت ہے، اسی لیے وہ ہم کو ملک مصر سے نکال لایا تاکہ وہ ہم کو اموریوں کے ہاتھ میں گرفتار کرا دے اور وہ ہم کو ہلاک کر ڈالیں۔ ہم کدھر جا رہے ہیں؟ ہمارے بھائیوں نے تو یہ بتا کر ہمارا حوصلہ توڑ دیا ہے کہ وہاں کے لوگ ہم سے بڑے بڑے اور لمبے ہیں، اور یہ ان کے شہر بڑے بڑے اور ان کی فصلیں آسمان سے باتیں کرتی ہیں۔ ماں سوا اس کے کہ ہم نے وہاں اناکیم کی اولاد کو بھی دیکھا، تب میں نے تم کو کہا کہ خوف زدہ مت ہو اور نہ ان سے ڈرو۔ خداوند تمہارا خدا جو تمہارے آگے آگے چلتا ہے وہی تمہاری طرف سے جنگ کرے گا، جیسے اس نے تمہاری خاطر مصر میں تمہاری آنکھوں کے سامنے سب کچھ کیا۔ اور بیابان میں بھی تم نے یہی دیکھا کہ جس طرح انسان اپنے بیٹے کو اٹھائے ہوئے چلتا ہے، اسی طرح خداوند تیرا خدا تیری اس جگہ پہنچنے تک سارے راستے جہاں جہاں تم گئے تم کو اٹھائے رہا۔ تو بھی اس بات میں تم نے خداوند اپنے خدا کا یقین نہ کیا، جو راہ میں سے تم سے آگے آگے تمہارے واسطے ڈیرے ڈالنے کی جگہ تلاش کرنے کے لیے رات کو آگ میں اور دن کو ابر میں ہو کر چلا، تاکہ تم کو وہاں راستہ دکھائے جس سے تم چلو۔ اور خداوند تمہاری باتیں سن کر غضبناک ہوا، اور اس نے قسم کھا کر کہا کہ تم اس بڑی پشت کے لوگوں میں سے ایک بھی اس اچھے ملک کو دیکھنے نہیں پائے گا جیسے اس کے باپ دادا کو دینے کی قسم میں نے کھائی ہے۔ سو یفنہ کے بیٹے کالب کے اور اس سے دیکھے گا، اور جسے زمین پر اس نے قدم مارا ہے اسے میں اس کو اور اس کی نسل کو دوں گا، اس لیے کہ اس نے خداوند کی پیروی پورے طور سے کی۔ اور تمہارے ہی سبب سے خداوند مجھ پر بھی غصہ ہوا اور یہ کہا کہ تم بھی وہاں جانے نہ پائے گا، اور نون کا بیٹا یشوع جو تیرے سامنے کھڑا رہتا ہے وہاں جائے گا۔ سو تو اس کی حوصلہ افزائی کر، کیونکہ وہی بنی اسرائیل کو اس ملک کا مالک بنائے گا۔ اور تمہارے بال بچے جن کے بارے میں تم نے کہا تھا کہ لوٹ میں جائیں گے، اور تمہارے لڑکے بالے جن کو آج بھلے اور برے کی بھی تمیز نہیں، یہ وہاں جائیں گے، اور یہ ملک میں انہی کو دوں گا اور یہ اس پر قبضہ کریں گے۔ پر تمہارے لیے یہ ہے کہ تم لوٹو اور بحر کلزم کی راہ سے بیابان میں جاؤ۔ تب تم نے مجھے جواب دیا کہ ہم نے خداوند کا گناہ کیا ہے، اور اب جو کچھ خداوند ہمارے خدا نے ہم کو حق دیا ہے اس کے مطابق ہم جائیں گے اور جنگ کریں گے۔ سو تم اپنے اپنے جنگی ہتھیار باندھ کر پہاڑ پر چڑھ جانے کو آمادہ ہو گئے۔ تب خداوند نے مجھ سے کہا کہ ان سے کہہ دے کہ اوپر مت چڑھو اور نہ جنگ کرو، کیونکہ میں تمہارے ساتھ نہیں ہوں، تا ایسا نہ ہو کہ تم دشمنوں سے شکست کھاؤ۔ اور میں نے تم سے کہہ بھی دیا، پر تم نے میری نہ سنی، بلکہ تم نے خداوند کے حکم کی سرکشی کی اور شوخی سے پہاڑ پر چڑھ گئے۔ تب اموری جو اس پہاڑ پر رہتے تھے تمہارے مقابلہ کو نکلے، اور انہوں نے شہد کی مکھیوں کی مانند تمہارا پیچھا کیا، اور شعیر میں مارتے مارتے تم کو حرما تک پہنچا دیا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔